अच्छा, अभी सिस्टर ने बोला, देखो अगर आप गूगल पे भी सर्च करेंगे ना, तो वेस्ट बंगाल का न्यूज़ है कि एक बंदे को एज रहती है उसकी लगभग 36-7 की समथिंग। एक बंदे को ख्वाब आता है और ख्वाब में रसूल अल्लाह आते हैं और वो उसको बोलते हैं कि वो अपनी बेटी से निकाह कर दे। और ये पेपर की न्यूज़ है, न्यूज़ पेपर की कटिंग है, आप सर्च मारिए। उस बंदे ने अपनी बेटी से निकाह कर लिया, बीवी को बोला, बीवी बातों में आ गई, अपनी बेटी से निकाह कर लिया। और पता तब चलता है लोगों को जब वो 16 ईयर्स की लड़की, 15 साल की थी तब, वो प्रेग्नेंट हो जाती है। और ये बात फिर वो डिस्क्लोज हो जाती है सारे हाँ, सोसाइटी पर में। देखें हम लोग यहाँ डिस्कस करते हैं जो इस्लाम और उसकी जो फिका है ना, उस पर बात करते हैं। एक फर्द वाहिद का कोई भी अमल हो सकता है, वो अपनी बेटी को मार दे या उसके साथ जिना कर दे। जो चीज़ बिल्कुल परमिशन बिल्कुल नहीं है तो उस पर बात करने का मकसद कोई नहीं बनता। दूसरा, इस्लाम में एक बिल्कुल। हद तक है कि अगर आप अपनी बेटी के साथ शहवत करते हैं और आपकी शहवत वैसे ही हो जो जैसी बीवी के साथ है, तब आप गुनाहगार हैं। और अगर उस तरह की शहवत नहीं है तो फिर आप गुनाहगार नहीं है। तो इसका भी एक गलीज यार सोच है ये ना तो ये। बड़ी शर्म वाली बात है। बिल्कुल अगर मैं इसकी डिटेल्स में जाऊं मोहम्मद अरबी साहब, तो जी, आई एम श्योर कि आपको भी इसकी डिटेल बताते हुए शर्म महसूस होगी डेफिनेटली। कि ये मतलब क्या है असल में, कि बीवी जैसी शहवत और बीवी के अलावा मतलब इसका, अगर आप अब ये इसकी डिफरेंशिएट कौन करेगा, ये बताएं। हाँ, अब आप डिटेल में अगर जाएंगे तो इतनी शर्मनाक बात है कि अपने मुंह से निकालते हुए भी शर्म आए इंसान को। जी जी जी। और आपको पता है कि ये एक फिक़ह हनफी का एक फतवा था कि अगर माँ के साथ भी इंटरकोर्स करना है तो वो कोई रेशमी कपड़ा बांध के आप लपेट के आप कर सकते हैं। तो ये है इनके, इसी वजह से ये लोग इस किस्म की सोच लेकर आते हैं, इनके जहनों में आती है कि ये कोई बकरी को, कोई जानवर को, किसी माँ को, किसी बेटी को नहीं छोड़ते। और आप पाकिस्तान में भी गूगल कर लें, कंटिन्यू ये खबरें आ रही है कि बेटी के साथ मुकाला किया बाप ने। उसकी वजह यही है कि मौलवी इस किस्म के कहानियां इनको देता है तो उनके जहन में ये चीज आ जाती है जो आना ही नहीं चाहिए, मैं समझता हूँ। बिल्कुल आपने सही फरमाया। अच्छा, ये हमारे साथ वो भी आ गए, पोस्टे इमाम है शायद, हाँ, का नाम नहीं आ रहा जी जी। धन्यवाद, वेलकम। कैसे हैं सर आप? जी सर, मैं ठीक हूँ और आपको सब आपको वो फतवे का पता है अपना, जिसमें वो माँ के साथ भी कर सकते हैं, रेशमी रुमाल बांध के या रेशमी कपड़ा लगा के? जी, फतावा इस्लामी फिक़ह जो में। काजी अबू यूसुफ है उसमें उन्होंने कहा है कि इमाम अबू हनीफा जो है, नुमान बिन सामित ने कहा था उनके उस्ताद ने, कि अगर कोई शख्स जो है उस पे शहवत बहुत ज़्यादा तारी हो जाए और उसको निकाह के लिए कोई औरत भी मैसर ना हो, तो वो अपनी माँ के साथ जो है एक रेशमी कपड़ा जो है वो एक बांध के अपने उसवा तनासुल से उसके साथ सोहबत कर सकता है, और बशर्ते कि हमल जो है वो पेट में ना ठहरे माँ के। नहीं तो आजकल तो ये जैसे बड़े अच्छे अच्छे कॉन्ट्रासेप्टिक मिल जाते हैं, तो उसके हिसाब से तो ये मुसलमान तो करते रहेंगे दबा के। वो एक देवबंद का जो इलियास गुमान है उसने भी कहा था। उसका मुझे वीडियो उसका वो याद नहीं है, मगर वो दर्स दे रहा है, दर्स दे रहा है वो फतावा आलमगीरी के ऊपर और फ़िक़ह हनफिया की दूसरी जो किताबें हैं जिनमें इमाम अबू हनीफा के फतावे हैं, तो उसमें उसने कहा है कि अगर आप अपनी माँ के साथ भी अगर सोहबत करो, तो उसने उसमें बोला कि वो जायज़ है। शायद वो देखा हो, शायद समीर भाई ने वो क्लिप देखा भी होगा, क्योंकि कोई मोमिन बहस कर रहा था कि आप एक्स मुस्लिम तो अपनी सगी माँ पे भी चढ़ जाते होगे, वो सच्चा मुस्लिम था कौन था। तो समीर भाई ने वही क्लिप उसे दिखा भी दी थी उसको। जी जी। वो और इतना बेशरम है कि हर दफा जलील होके जाता है फिर आ जाता है, पता नहीं क्या खाता क्या है, इस किस्म की अच्छा इमाम चीज। साहब, आप इसमें एक बात देखो, जितने भी मुसलमान यहाँ पे सुन रहे हैं, कि अब ये कोई मैं अलग बात नहीं कर रहा, ये वही बात है जो सब मानते हैं। फतवा जो है ना, किसी मुफ्ती के अंदर कीड़ा नहीं काटता है कि वैसे बैठे बैठे दे दे। हमेशा फतवे में ऐसा होता है कि कोई सिचुएशन होती है तो फिर फतवा दिया जाता है। क्या हुआ होगा कि इसके पास कोई क्या हुआ होगा कि इसके पास कोई ये फतवा लेने गया होगा? हाँ एग्जैक्टली, इमाम अबू हनीफा से ऐसा फतवा लिया क्यों? पहली बात, मतलब लिया कोई क्यों? क्या आदमी अपनी हुआ था ऐसा? कोई सवाल लेके आया होगा ना भाई इनके पास ये। तो अगर आप इसकी डिटेल में जाओ तो भाई ये तो बड़ी दूर तक बात जा रही है फिर। यानी कि फतवा बाद में आया है, प्रैक्टिस बहुत पहले से चालू थी। हाँ, और
آج کا ٹاپک جو ہے مومنوں کو نان مسلم فیسٹیول سے کیوں نفرت ہے، تو اس کے اوپر تو بہت ساری مطلب احادیث ہیں احکام الذمہ کے اندر، تو مطلب کہ مطلب کہ کافروں کے تیوہار جو ہیں وہ نہیں منانے چاہیے۔ امام ابن قیم جو ہیں انہوں نے اس میں پوری حدیث کو جمع کر دیا، یعنی ایکچولی ہم ایکس مسلمس کے لیے کام ایزی کر دیا کہ پورا کمپائلیشن کر ڈالا ایک جگہ ہی۔ تو انہوں نے بہقی کے اندر بھی ایک حدیث ہے کہ حضرت عمر جو ہیں، اور اس میں بھی احکام الذمہ جو ہے اس میں امام ابن قیم نے اس حدیث کو نقل کرا، اور بہقی کے اندر حدیث ہے کہ حضرت عمر کہتے ہیں کہ مشرکوں کے کلیسیوں میں مت جایا کرو، یعنی جو کرسچنز ہوتے ہیں ان کے چرچ میں تم مت جایا کرو ان کے تیوہار کا، جب ان کے تیوہار کا وقت ہو، کیونکہ اللہ کی لعنت ہے ایسے شخص پہ جو کافروں کے تیوہار جو ہے اس کو مناتا ہے۔ پھر اسی طرح بہقی میں اسی کے جسٹ بعد ایک اگلی حدیث آئی ہے کہ وہ بھی حضرت عمر سے ہی ہے کہ حضرت عمر نے فرمایا کہ جو بھی اجمیوں کی زمین پر رہے، یعنی نان عربز جو ہوتے ہیں اجمیوں کی زمین پہ جو رہے اور ان کے تیوہار منائے جو ہمارے دین میں نہیں، یا ان کی قوم کے مشابہ ہو، ان کی نقل کرے اور اس حال میں وہ مر جائے، تو قیامت کے دن وہ انہی میں سے ہوگا۔ نہ صرف دیکھیں حدیث ہے، قرآن جب یہ کہہ رہا ہے نا، قرآن بھی تو یہ کہتا ہے کہ جناب آپ وہ چیز کو مت کھاؤ جس پہ غیر اللہ کا نام لیا گیا ہو یا غیر اللہ کی طرف سے وہ بٹی گئی ہو۔ جیسے اگر کوئی مندر پہ کوئی پرشاد ہے وہ تک آپ نہیں کھا سکتے، وہ آپ پہ حرام ہے۔ یہ کٹرتا ساری قرآن سے آتی ہے، پھر حدیث سے آتی ہے، اور اسی وجہ سے جو مسلمان ہیں وہ ایک عجیب ذہنی مریض بنے گھوم رہے ہیں۔ ہم بھی بنے گھومتے تھے، یہی تھا کہ آپ یقین کریں ایک کمپین چل رہی تھی، یہ علی صاحب اس بات کی گواہی دیں گے کہ جب شروع میں واٹس اپ آیا تو ہم لوگ ہیپی دیوالی کچھ ہندو دوستوں کو ہم نے کہہ دیا ادھر ادھر جو تھے فیس بک پہ، تو بھائی اس پہ ایک وہ آ گیا تھا کہ بھائی کسی کو ہیپی دیوالی یا ہیپی کرسمس مت کہیں، یہ حرام ہے سب اسلام میں، کہ کسی کے غلط جو تہواروں کو آپ اپریشیٹ کر رہے ہیں۔ یہاں تک انہوں نے کر دیا تھا، ہیپی دیوالی کہنا منع کروا دیا تھا۔ جی سر، پاکستان میں لا پاس کی مطلب آپ کے ملک میں لوگ بھوکے مر رہے ہیں، لوگوں کے پاس نوکریاں نہیں ہیں، لوگوں کے پاس گھر نہیں ہیں، حالات خراب چل رہے ہیں آپ کے ملک کے، دہشت گرد حملے ہو رہے ہیں آپ کے ملک پہ، پڑوسیوں سے آپ کے حالات اچھے نہیں ہیں، لیکن یہ سارے مسئلے جائیں بھاڑ میں، لا پاس ہوگا کہ ہولی منانا جو ہے وہ قانونی جرم ہے۔ ابے تم لوگوں کے پاس یہ کام کر رہا ہے بچائے کرنے کو، سارے مسئلے پاکستان کے ختم ہو گئے ہیں کیا؟ کوئی مسئلہ بالکل بچا نہیں بالکل تم لوگوں کے پاس کہ تم لوگ یہ سوچنے کہ تمہارے پاس ٹائم ہے کہ ہولی منانا صحیح ہے یا نہیں۔ اور دوسری بات ہے بھائی، آپ نے ہم لوگوں کو مطلب پاکستانیوں کو آپ نے ان کی زمین سے تو الگ کر دیا کسی طرح برین واش کر کے کہ پاکستان تمہارا ہے، انڈیا ان کا ہے یہ، لیکن سوری بھائی، انسانی نیچر کو آپ چینج نہیں کر سکتے۔ انسانی نیچر ہے کلرز سے پیار کرنا، اور چاہے وہ مسلمان ہو چاہے وہ ہندو ہو، وہ کلرز اچھے ہی لگتے ہیں سب کو بھائی۔ تو آپ وہ ہولی منانے کا وہ جو جذبہ ہے ان کے اندر، وہ کسی مذہبی طور پہ ہولی نہیں منا رہے وہاں پہ، بس انہیں رنگ اچھے لگتے ہیں، انہیں کلرز اچھے لگتے ہیں۔ کس طرح روک لو گے کسی کو بھائی کلرز کو پسند کرنے سے؟